बगैर कुर्बानी के इंसान कुछ ले नहीं सकता। कुर्बानी हो, देखिए अंधेरे की कुर्बानी होती तभी उजाला आ सकता है। पहले कांडी जलती, उसकी कुर्बानी होती, उसके बाद में रोशनी हमको मिलती है। बगैर कुर्बानी की कोई रोशनी नहीं मिल सकती, बगैर कुर्बानी की कुर्बत नहीं मिल सकती। हम लोग कुर्बान करने के लिए तैयार नहीं, कुर्बानी लेने के लिए हम तैयार होते हैं। और ये वाकयात जो है आपको इंशाअल्लाह दिल पर भी असर करने वाले, और कुछ इसमें से हमको सीखने भी मिलता है। हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हु नाम के एक साहबी है, जिस जमाने वो इन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था, उस जमाने की बात है। अपने चचा के पास रहते थे मक्के मोज़मा में। चचा जो थे उनको इस्लाम के नाम से नफरत थी। जिस वक्त ऐलान नबूवत हुआ तो हजरत अब्दुल्ला रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुनकर आते थे। इनको हक समझ में आ गया था। हक कैसे समझ में आता है, इसके लिए इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात पेश की है, उसको थोड़ी से अंदाज में पेश करता हूं। जिस वक्त आपके और हमारी सबकी रूहें बनी, पैदा की गई, तो इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते कि अल्लाह जल्ल शानो ने सब रूहों को सिजदा करने को कहा। रूहें जब सिजदे में गए तो बाज रूह को समझ में नहीं आया कि सिजदा क्या, तो उसने नहीं किया। जब सिजदे से उठे हैं तो शुक्रगुजारी का दूसरा भी सिजदा किया। तो बाद में जो खड़े थे इनके एहसास होने लगा कि सिजदा करना चाहिए, तो पहले नहीं किया था, बाद में किया उन्होंने। मगर जो पहले सिजदा करने वाले थे, इसमें से कुछ लोगों को ख्याल हुआ कि कुछ लोगों ने नहीं किया, शायद गलत हुआ, तो उन्होंने भी नहीं किया। कुछ ऐसे थे जिन्होंने शुरू में भी नहीं किया, बाद में भी नहीं किया, और कुछ ऐसे थे जिन्होंने पहले भी किया, बाद में भी सिजदा किया। इमाम गजाली अहया उलूम में लिखते हैं कि जिससे पहले भी सिजदा किया, बाद में भी सिजदा किया, ईमान की हालत में पैदा हुआ और ईमान की हालत में उसकी मौत हुई। जिसने पहले सिजदा किया, बाद में नहीं किया, तो ईमान की हालत में पैदा हुआ मगर मुशरिक की हालत में उसकी मौत हुई। इसके लिए तो कुरान में अल्लाह ने तालीम फरमाया कि लोगों दुआ मांगा करो अल्लाह से, है कि अल्लाह हिदायत देने के बाद फिर दिल को गुमराही से बचाना, ये दुआ मांगी जाती है। उसके बाद जिन लोगों ने पहले सिजदा किया, बाद में नहीं किया, ये तो ये लोग रहे। मगर बाज ऐसे थे जिन्होंने पहले नहीं किया मगर बाद में किया, मुशरिक के घर पैदा हुए मगर साहिब ईमान होकर इस दुनिया से गए। जिससे पहले भी नहीं किया, बाद में भी नहीं किया, मुशरिक पैदा हुए, मुशरिक की हालत में उसका इंतकाल हुआ। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने इसको समझाया। बहरहाल हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब ये पता चला तो वो दीन को समझ गए। उन्होंने जाकर अपने चचा से बात की। चचा ने कहा मेरे घर पे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मत लेना। आप खामोश हो गए, क्योंकि बचपन से इनके वालिद का इंतकाल हो गया तो चचा ने इनको पालकर बड़े किए थे। एक अरसा गुजर गया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां से भी हिजरत कर मदीने मुनव्वरा गए और वहां से फिर मक्के मोज़मा आपने फतह किया। फतह होकर मुसलमान जब मक्के में दाखिल हुए तो हजरत अब्दुल्ला से अब ये वलवला देखा नहीं गया और फिर अपने चचा से जाकर कहा, चचा हमारी किताब जिस पर आप यकीन करते तौरेत वगैरह, इसमें भी तो लिखा हुआ है कि ऐसे नबी आएंगे कि जो उनको अपने गांव से निकाले जाएंगे और निकालने के बाद में फिर वो उस फतह कर आएंगे, तो ये तो निशानी इनमें मौजूद है, अब ईमान लाने में क्या फर्क पड़ता है। जब ये बात कही तो चचा ने कहा मेरे घर पे उसका नाम लेना नहीं। चचा आज तक तो आपकी बात को मानता रहा मगर दीन और ईमान का मसला है, मैं इस चीज को आपसे मानने के लिए तैयार नहीं, मुझे इजाजत दे दीजिए मैं जाकर दीन इस्लाम कबूल कर लूं। चचा ने कहा अगर तुमने ये काम किया तो याद रहे मेरे घर से फूटी कोड़ी तुमको नहीं मिलेगी। कहा मुझे तुम्हारे माल की कोई जरूरत नहीं। तो बोला अभी मेरे घर से निकल जाओ। हजरत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु निकलने लगे। जैसे घर से निकलने लगे तो चचा ने कहा अब्दुल्ला ठहरो, सोच लो बराबर। कहा मैंने बिल्कुल सोच लिया है।
کہا اب یہ بھی دیکھ لو کہ تم میری ورثے سے الگ ہو رہے ہو. کہا میں یہ بھی قبول کر لیا میں نے. کہا تمہارے جسم پہ جو کپڑے ہیں، جو انگوٹھی تم نے پہنی ہے، یہ سب ہمارا مال ہے، اس کو بھی نکالو. رات کا وقت تھا. حضرت عبداللہ بالکل بہنا ہو گئے، جیسے ماں کے پیٹ سے بچہ پیدا ہوتا ہے. کپڑے نکال کر اندھیرے میں بھاگتے ہوئے اپنی ماں کے پاس پہنچے اور ایسے جھک کر بیٹھ گئے. ماں نے پوچھا بیٹے یہ کیا؟ فوراً چادر اس کے جسم پہ ڈال دی. ماں پلٹ گئے، انہوں نے چادر کے 2 ٹکڑے کیے، کمر پہ تہبند کی طرح باندھ لی، لنگی کی طرح، اور ایک کندھے پہ ڈال دیا. کہا چچا نے مجھ کو گھر سے نکال دیا. ماں میں تمہاری اجازت لینے آیا ہوں کہ دین اسلام میں داخل ہوں یا نہیں. ماں نے کہا بیٹے حق جو تم کو پسند آتا ہے اس کو کر گزرو، آپ کی اجازت ہے ماں. ماں نے کہا کہ بے شک. رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس پہنچے، مسجد نبوی مدینہ شریف. دور سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے. آؤ عبداللہ کر کر گلے سے لگا دیا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے بھی آنسو، اور حضرت عبداللہ بھی خوب روئے. کلمہ پڑھ لیا. اس کے بعد ساری حالت سے آگاہ کیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے ہم تمہارا نام عبداللہ رکھتے، پہلا نام کچھ اور تھا. عبداللہ کہتے اللہ کے بندے کو، مگر یہ نام دنیا تمہیں یاد کرے گی. اے عبداللہ تمہارا یہ حلیہ اور تمہارا لباس دیکھ کر جو 2 چادریں تم نے باندھی ہے، ہم تم کو ذل بجادین کے نام سے یاد کریں گے، 2 چادروں والا. حضرت عبداللہ نے ایک کمر پہ باندھی تھی، کندھے پر. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگے سرکار آپ جس نام سے بلائیں گے میرے لیے بہت اچھا ہے. بس اس کے بعد مسجد نبی میں بیٹھ کر دین اور اسلام کی باتیں لوگوں کو بیان کرتے تھے، سیکھتے بھی تھے اور سکھاتے بھی تھے. ایک دن مسجد نبی میں بیٹھ کر وہ زور سے قرآن پڑھ رہے ہیں، جو قرآن حفظ کیا تھا انہوں نے تھوڑا، وہ پڑھ رہے ہیں. حضرت فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، آ کر کہنے لگے عبداللہ تمہاری آواز کو دھیمی کر دو، اس کو دبا دو، دوسروں کو نماز میں خلل پہنچ رہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کونے میں تشریف فرمائے ہوئے تھے. آپ نے فرمایا فاروق اس کی آواز کو دبانے کو مت کہو، اس کی آواز کو بلند ہونے دو، اس لیے کہ اس نے مشرک کے مال کے اوپر ایمان کو اسے بلند کیا، اس لیے اس کی آواز کو بھی دبانا اچھا نہیں ہے. حضرت عبداللہ کی آنکھ میں آنسو آ گئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد ہی فرمایا عبداللہ تم یہاں آؤ، قریب بٹھائے، کیا خواہش ہے تمہاری بولو. کہ سرکار ابھی 2 دن کے بعد جو جنگ ہونے والی ہے، میں تو غریب انسان ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں، سب کچھ چھوڑ کر نادار ہو کر میں آیا ہوں. سرکار بس اتنی دعا مانگیے کہ میں اس جنگ میں جاؤں تو شہید ہو جاؤں اللہ کے واسطے، میرے پاس جان کے سوا اور تو کچھ نہیں ہے، میں جان ہی اللہ کے نام پہ قربان کر لوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مسجد نبی کے باہر ایک درخت تھا. فرمانے لگے وہ درخت کو دیکھتے ہو؟ کہا کہ ہاں. اس میں سے ایک پتا توڑ کے لاؤ. وہ پتا توڑ کے لے کر آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک جو تھی اس کو پھاڑی، پتا اس میں باندھا. کہا تمہارا ہاتھ لاؤ. سیدھا ہاتھ دیا، اوپر یہاں پر باندھتے ہوئے دعا فرماتے ہیں اے اللہ عبداللہ نے مشرک کے مال کو اپنے پر حرام کر دیا ہے، اس لیے اس کے خون کو بھی مشرک کے لیے حرام کر دے. حضرت عبداللہ کہنے لگے سرکار آپ میرے لیے یہ دعا مانگ رہے ہیں، میں تو چاہتا ہوں شہید ہو جاؤں اور میری جان کی حفاظت کی دعا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے عبداللہ خدا کی قسم اگر تجھ کو بخار بھی آیا، بخار میں بھی تیرا انتقال ہوگا تو مرتبہ تیرا شہادت کا ہی تجھ کو ملے گا. اور 3 دن کے بعد ان کی شہادت ہوئی بخار کے اندر، اسی حالت کا ان کا انتقال ہو گیا. کہنے کا منشا کہ مال کے اوپر ایمان کو غالب رکھا تھا، ایمان کے اوپر مال کو غالب نہیں رکھا تھا. یہ تو ہم اپنے دل کو ٹٹولے، اپنی تلاشی ہم خود لیں. دل میں تلاش کریں کہ دنیا، دکان، کارخانے، یہ بہت بڑے بڑے مال اور بینک بیلنس اور اس سے محبت ہے یا خدا اور اس کے رسول سے محبت ہے، تو دل خود ہی کہے گا کہ تو کہاں پر ہے.